उदाहरण विषय ज्ञाते ऋण तेह्र विभक्त षोक्त ऋण नभक्त बार उदाहरण दुईटी ऋणात्मक परिमेय संखार जोग ज्ञात एम देखुचे उभय परिमेय संख्यार हर समान नुहे एस यहाँ समान कर लस आगुला अडचालिस उभय परिमय संख्यार हर अडचालिस रकि ऋण तेह्र विभक्त षोह र लब हर उभयको तिन र गुणन तपाईँ आमु परिमय संख्या ऋण अलि विभक्त अडचालिस प्राप्त हाम्रो ऋण नभक्त बार र लब एभयको चारि द्वार गुणन दा परिमय संख्याभक्त अलिस प्राप्त हाम हर समा जा दा फलाफल आसब ऋण पचस्तरी विभक्त अडचालिस मानक रूप म व्यक्त देखि पारु पचस्तरी अडचालिस र गागु मिएफ एउटा लब एभयको तिन द्वारा विभाजित विभाजन र फलाफल आस ପଚିଶ ବିଭକ୍ତ ଷୋହଳ ଏହା ହଉଛି ଦିଆଯାଇଥିବା ପ୍ରଶ୍ନର ଉତ୍ତର ଆଉ ଗୋଟିଏ ଉଦାହରଣ ଧରିନୀୟ ଯେ ତାପମାନରେ ହୋଇଥିବା ବୃଦ୍ଧିକୁ ଯୁକ୍ତ ଚିହ୍ନରେ ଏବଂ ହ୍ରାସକୁ ଋଣ ଚିହ୍ନରେ ଦର୍ଶାଯାଇଥାଏ ଏହାକୁ ଆଧାର କରି ନିମ୍ନଲିଖିତ ପ୍ରଶ୍ନର ସମାଧାନ କର ରାହୁଲର କୋଠେରୀର ତାପମାନ ଛବିଶ ପୂର୍ଣ୍ଣ ଏକ ବିଭକ୍ତ ଦୁଇ ଡିଗ୍ରୀ ସେଲସିୟସ୍ ଥିଲା ଯଦି କୋଠରୀର ତାପମାନରେ ତିନି ପୂର୍ଣ୍ଣ ଏକ ବିଭକ୍ତ ସାତ ଡିଗ୍ରୀ ସେଲସିୟସର ବୃଦ୍ଧି ହୁଏ ତେବେ କୋଠେରୀର ତାପମାନ କେତେ ହବ উদাহরণ রি প্রারম্ভিক তাপমান সান ছবিশ পূর্ণ এক বিভক্ত দুই ডিগ্রি সেলসিয়া আমি কোয়ার যে তাপমান বিভক্ত সাত ডিগ্রি বৃদ্ধি হয়েছে এইপরি ভাবে কোঠারী তাপমান জাঁয়া পাই তাপমান বৃদ্ধি হয়ে তাপমানু যোগ হব ছবিশ পূর্ণ এক বিভক্ত দুই যুক্ত তিন পূর্ণ এক বিভক্ত সাত ডিগ্রি সেলসিয়া জ্ঞাত করা প্রথমে পরিমেয় সংখ্যার লব বিভক্ত হর রূপে ব্যক্ত করা ছবিশ পূর্ণ এক বিভক্ত দুই

छब्बीस पूर्ण एक विभक्त दु रिश पुर्ण अटे एक विभक्त दुई पुर्ण नुह तेणु आम यह छब्बीस युक्त एक विभक्त दुई रूप भाबे एक पूर्ण एक विभक्त सात को युक्त एक विभक्त दुई युक्त तीन पूर्ण एक विभक्त सात समान छब्बीस युक्त एक विभक्त दुई जुकत जुकत एक विभक्त सात यह छबुक्त एक विभक्त दुई एक विभक्त सात लेखपर जहाँकिअे अस पूर्ण एक विभक्त सात एमेंभक्त दुई एक विभक्त सात को जोड़ आम्बा एवं नौ विभक्त चौदह को एका सहित रखिदे जोध पूर्ण नौ विभक्त चौदह यही फलाफल प्राप्त हे କ'ଣ ଏହା ଏକ ମନୋରଞ୍ଜକ ସୂତ୍ର ନା ଆଜି ଆମେ ଜାଣିଲେ ପରିବହ ସଂଖ୍ୟା ଗୁଡ଼ିକର ଯୋଗର ଉଦାହରଣ ବିଷୟରେ ପରବର୍ତ୍ତୀ ଭିଡ଼ିଓରେ ଆମେ ଜାଣିବା ଏହା ସମ୍ବନ୍ଧୀୟ କିଛି ମିଥ୍ୟା ଧାରଣା